जी, आज हम मौजूद हैं मोंक म्यूजियम के बाहर। और ये एडवर्ड मोंक जो है ये नॉर्वे के बड़े मारूफ आर्टिस्ट थे और इनका जो दौर है ये बड़ा एक सियासी उथल पथल का पूरे यूरोप में दौर था। और कॉलोनियलिज्म के बाद जो है एक रिव्यू जो शुरू हुआ था वेस्ट के अंदर, जहाँ जहाँ पे इनकी कॉलोनियाँ थी, तो वो पहली जंग अजीम से पहले, पहली जंग अजीम के बाद का ये डिसाइसिव फेज था और इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आ चुका हुआ था और सोसाइटी एक कर्ब और एक इस्तराब से गुजर रही थी। आज़ादी की, जमहूरियत की बातें हो रही थी और जाहिर है कि मोंक जैसा हसास जो एक आर्टिस्ट था वो भी उससे मुतासिर हुआ। आज हमने सैर की है उनके म्यूजियम की और बहुत सारी हमने उनकी पेंटिंग्स देखी और इन सारी जो अहम पेंटिंग्स हैं उनका तारुफ हम आज आपसे करवाएंगे। और जो हम नैरेटिव्स आपके सामने लेके आते हैं ये उसके सिलसिले की कड़ी है कि हमने ये सोचा कि क्यों ना आपको जो दुनिया के अहम जो आर्टिस्ट हैं और म्यूजियम्स हैं, आर्ट गैलरीज हैं, उनकी सैर करवाई जाए और उनके काम से मुतारिफ करवाए। यकीनन ये सिलसिला हम पाकिस्तान में भी जारी रखेंगे, इस्लामाबाद में हो, लाहौर में हो, कराची में हो, जहाँ पे भी हमें अच्छे आर्टिस्ट उनका काम गैलरीज मिलेंगी, हम यकीनन आपको उनसे भी ज़रूर मुतारिफ करवाएंगे। तो मोंक का जो है एक हवाला जो है वो शायद आपके जहन में आता हो, वो है स्क्रीम। स्क्रीम एक चीख जिसको आप कहिए कि, और ये इनकी एक सीरीज थी पेंटिंग्स की, 4 पेंटिंग्स थी और उसके जो छोटे जो उसके पोर्ट्रेट्स थे उन्होंने कुछ 30 से ज़्यादा के करीब बनाए। और ये उन आर्टिस्ट में से हैं जिन्होंने अपनी पेंटिंग्स की खुद उसको डिस्क्राइब भी किया। चुनिंदे बहुत कम आर्टिस्ट हैं जो अपने आर्ट को जो है, अपनी पेंटिंग को जो है अपनी सराहत के साथ, वजाहत के साथ बताते हो कि इसका पर्पस क्या है। और लेकिन वो जब उन्होंने बताया कि ये है क्या, और ये पेंटिंग जो अभी आप स्क्रीन पे देख भी रहे होंगे, तो वो चीख है क्या। उन्होंने कहा कि कायनात जो है पूरी की पूरी जो है वो एक चीख है और उन्होंने इस पूरी कायनात को एक चीख से, स्क्रीम से जो है, सिसकी से जो है इसको तशबीह दी। और स्क्रीम के जो है कई मानी जो है आप जब इनके काम को देखेंगे तो इसके एक्सप्रेशन जो है इनके और उस काम में भी नज़र आएंगे और जिस तरीके से एवोल्यूशन हुआ इनके यहाँ, तो तमाम चीज़ें आपको इनके यहाँ नज़र आएंगी। ज़ाहिर है कि वो सारा जो पूरा एक एवोल्यूशन जो एक आर्टिस्ट की ज़िंदगी के अंदर होता है, इंस्पिरेशंस हैं और जो उनकी उस सारी की सारी हम आपके साथ एक एक पेंटिंग के साथ आपके साथ डिस्कस करेंगे, तो आप देखते रहिएगा। तो बात शुरू करते हैं एडवर्ड मोंक की उनके हालात ज़िंदगी से। ज़ाहिर है हमने बताया कि मशहूर ग्राफिक आर्टिस्ट थे और मुसव्विर थे, दुनिया के बाअसर तरीन फ़नकारों में शुमार होता है इनका। 12 दिसंबर 1863 को नॉर्वे के दारुल हुकूमत ओस्लो में पैदा हुए थे। और बहुत सारे आर्टिस्ट जो हैं उनके और बड़े लोग उनका बचपन जो है वो एक जैसे ही लगता है और इतनी मुमासलत महसूस होती है। और मोंक के साथ भी वही हुआ। ज़ाहिर है कि मोंक का बचपन भी काफ़ी परेशान कुन था। जब वो 5 साल का था तो उसकी वालदा टीबी की वजह से इंतकाल कर गई। उसके बाद उसकी बड़ी बहन भी इसी बीमारी का शिकार हो गई। वालिद साहब सख्त गिर मजहबी शख्स से वो मोंक पर हर वक्त जो है मौत, गुनाह और इस तरह के ख्यालात थोपने की कोशिश करते थे। और हर आर्टिस्ट की तरह जो है मोंक ने भी बगावत की इन ख्यालात के ख़िलाफ़, और उसने बल्कि इंजीनियरिंग की तालीम भी छोड़ के जो है वो फ़न की तरफ राग़िब हो गया। और कभी वो पेरिस गया, कभी बर्लिन गया, और जहाँ से उसको इंस्पिरेशन मिली उसने वो जो है इंस्पिरेशन जो है हासिल की। और आपको बताते चलें कि उनका जो फ़न का बड़ा हिस्सा ज़ाती दुख, ज़हनी दबाव, मोहब्बत में नाकामी और मौत के खौफ से मुतासिर था। वो अक्सर तन्हाई, बीमारी, नफ्सियाती कशमकश जैसे मौज़ूआत पर काम करते थे। तो बाकी आर्टिस्ट की तरह जो है वो एडवर्ड मोंक भी जो है सेल्फ पोर्ट्रेट उन्होंने बहुत सारे बनाए। और उन्होंने, अजीब बात यह है कि उन्होंने पोर्ट्रेट एक ख़ास उम्र में नहीं बनाए कि अपने आप को एक ख़ास, उमूमी तौर पे तो ये होता है कि जो बड़े आर्टिस्ट हैं वो एक शुरू के अदवार में ज़िंदगी के सेल्फ पोर्ट्रेट पे काम करते हैं, उसके बाद वो
باقی جو رجحانات ہیں، ایکسپریشنز ہیں، ان کی طرف چلے جاتے ہیں. لیکن یہ پوری زندگی جو ہے مونک نے وہ سیلف پورٹریٹ بنائے، اور شاید اسی کی وجہ ہے کہ ایک بہت بڑا شاہکار جو ہے انہوں نے تخلیق کیا. اور سیلف پورٹریٹ ظاہر ہے کہ خود کو دیکھنے کے عمل ہوتا ہے، اور اپنی ترجمانی کرتا ہے کہ ہم کس خاص وقت یا سیاق و سباق میں اپنے آپ کو دیکھنا چاہتے ہیں. منہ کے لیے جو ہے یہ صرف آرٹسٹ ہونے کے لیے نہیں تھا، بلکہ یہ بھی کہ وہ فنکار کے طور پہ کیسا نظر آتا ہے. اور تنہائی، موت اور جنسی خواہش ان کے پورٹریٹس میں نظر آتی ہے، بلکہ زندگی کے آخری برسوں میں مونک کے جو سیلف پورٹریٹس میں اس کی شخصیت مزید برہنہ ہو جاتی ہے. نقاب اتر جاتا ہے اور بوڑھا شخص سامنے آتا ہے جو بے نقاب اور خود نمائی سے آزاد ہے. اور لوگ، ظاہر ہے کہ ہر آرٹسٹ کے زندگی میں ایک فیز ایسا ضرور آتا ہے جہاں وہ برہنگی کو جو ہے وہ آرٹ کے اندر ڈھالنے کی کوشش کرتا ہے، اور دنیا میں اس کے بے تحاشا جو ہے وہ ایکسپریشنز ہمارے سامنے آتے ہیں. تو جو مونک نے جو لوگ جو جن کے پورٹریٹس بنائے اور برہنگی کو جو ہے کیپچر کرنے کی کوشش کی، اس میں اسے کوشش کی کہ وہ جو جسم جو ہیں وہ حقیقی نظر آئیں، وہ کہیں پہ بھی مثالی شکل کے اندر نہ ہوں، بلکہ وہ تو کبھی کبھار جو ہے ایسے اپنے پینٹنگز میں جو ہے جسم کو حرکت میں دکھاتا ہے، ایسا جسم جو بے چینی، درد یا خوشی سے کانپ رہا ہو. جسم کی ظاہری شکل سے زیادہ اہم یہ ہے کہ وہ اپنے اندر کیا رکھتا ہے، اور یہی جو ہے وہ مونک کی جو ہے پہچان بنا، اور اس نے ایک اپنی الگ راہ بنائی. ایک اہم موضوع جو مونک کی دور میں بھی سامنے آیا، ظاہر ہے کہ جب یورپ ایک سیاسی اتل پتل کا شکار تھا، اور وہاں پہ ادبی حلقوں میں، دانشورانہ حلقوں میں، فلسفیانہ حلقوں میں آزادی، جمہوریت، شخصی آزادی، میلانات، معاشرہ، ان کے اوپر بحث ہو رہی تھی، تو وہاں پہ سیکس کے اوپر بھی بات ہونا ایک کوئی اچنبے کی بات نہیں ہے. اور اس کو لیکن مونک کے دور میں جو ہوا وہ کہ سیکس کو ایک سیاسی مسئلے کے طور کے اوپر دیکھا گیا. اسقاط حمل جیسے مسائل ہوں، جنسی اخلاقیات کے ہوں، تو اس کے اوپر بڑی بحث ہوئی تھی، نارویجین معاشرے کے اندر ہو رہی تھی. تو اس کے ایکسپریشن جو ہے اس میں بہت ہی زبردست ایکسپریشن جو ہے وہ مونک کے آرٹ کے اندر اس کے نظر آتے ہیں. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ آرٹسٹ اپنے دور میں ہو اور اس کی عکاسی اس کے فن میں نظر نہ آئے، بلکہ اس کا تو سارا آرٹ ہی اپنے فن کی عکاسی ہوتا ہے، لیکن کچھ خاص تھیم ہوتے ہیں جس سے وہ بتانا چاہتا ہے کہ معاشرے کے اندر توڑ پھوڑ کا عمل کیسے جاری ہے، کیسے شکست و ریخت ہو رہی ہے، کیا رجحانات سامنے آ رہے ہیں. تو مونک نے بھی جو ہے وہ سارے معاشرے میں جو دراڑیں ہیں اس کو اجاگر کیا ہے، بلکہ اس نے تو ان لوگوں کو زیادہ پینٹ کیا جو کم خوش نصیب تھے اپنی زندگی میں، وہ طبقے جن سے وہ خود تعلق نہ رکھتے ہوئے بھی ان کے ساتھ یکجہتی محسوس کرتا تھا. اور یہ اس کا کئی ایکسپریشن جو ہیں آپ کو اس کے آرٹ کے اندر نظر آئیں گے. اور اب ہم آتے ہیں اس کی سب سے مشہور تخلیق، اسکریم، چیخ، یا آپ اسے سسکی کہیے، جس کا ہم نے شروع میں ذکر کیا تھا. اور یہ اس کی سب سے مشہور پینٹنگ ہے جو اس نے 1893 میں مکمل کی. یہ پینٹنگ انسانی بے چینی، خوف اور تنہائی کا طاقتور اظہار ہے، اور دنیا کی سب سے مشہور تصویروں میں سے ایک ہے. اب دیکھیے کہ یہ چھوٹی سی تصویر، آپ پورٹریٹ کو دیکھیے تو آپ کو لگے گا کہ شاید ایک روح ہے جس کے سر پر بال نہیں ہے، اور وہ اس کانوں کو اس نے اپنے ہاتھوں سے پکڑا ہوا ہے اور ایک چیخ رہی ہے. ایسا لگتا ہے کہ ایک پورٹریٹ میں ایک منظر میں پھنسی ہوئی ہے، اس سے نکلنے کی کوشش کر رہی ہے. اور مونک کی اس پینٹنگ کا یہ ان پینٹنگز میں سے ہے جس کا اس نے خود بتایا کہ یہ پینٹنگ ہے کیا. بہت کم شاہکار ہے جس کے بارے میں آرٹسٹ جو ہیں وہ بتاتے ہیں کہ انہوں نے کیا پینٹ کیا ہے. تو اس نے کہا کہ یہ جو پینٹنگ ہے یہ مجھے ایک کائنات کی چیخ کی طرح محسوس ہوتی ہے، کہ جو کائنات میں جو ہم تنہا ہیں اس کی تنہائی، اور یہ اس کی عکاسی ہے. تو ظاہر ہے کہ یہ آنے والے دنوں کے اندر اس کی اس پینٹنگ نے جو ہے وہ نہ صرف جو ادب کو متاثر کیا،
फ़लसफ़े के अंदर जो है इसकी बहस को आगे बढ़ाने में मदद की, बल्कि साइंस के ऊपर भी जो है आपको बाद में आने वाले काम के अंदर इसकी झलक नज़र आएगी। और ये पेंटिंग जो है आज भी इसकी ओस्लो के मुंक म्यूज़ियम में मौजूद है। इसके 2 शाहकार वहाँ पे हैं। 4 टोटल जो है इस सीरीज़ में मुंक ने फ़न पारे बनाए थे। 2 इधर हैं, एक प्राइवेट कलेक्शन में, एक नेशनल म्यूज़ियम के अंदर है। अगर आपका जब भी ओस्लो जाना हो तो म्यूज़ियम तो देखिए मुंक का, नेशनल आर्ट गैलरी भी जाइए, लेकिन इस पेंटिंग को ख़ास तौर पे देखिए। और ये जो पेंटिंग्स हैं बड़ी एहतियात से रखी गई हैं और इनको कुछ थोड़ी देर के लिए जो है डिस्प्ले किया जाता है और उसके बाद इनको बंद कर दिया जाता है। तो आज आपने नैरेटिव्स विद आमिराना के साथ तारुफ हासिल किया मुंक का, नॉर्वे के एक मारूफ आर्टिस्ट। तो अगले प्रोग्राम में हम जाहिर है कि पाकिस्तान में होंगे और पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल के ऊपर आपसे बातचीत करेंगे।